हातिम ताई की बेटी गिरफ्तार होकर मदीना आई। किसकी बेटी बोलो? हातिम ताई बहुत बड़ा सखी था। हातिम ताई की बेटी मदीना में गिरफ्तार होकर आई तो देखी खड़ी है, अल्लाह के नबी की नजर पड़ गई हातिम ताई की बेटी पर, तो आपने अपने कंधे से चादर उतारा, एक सहाबी को दिया कि जाओ उस बच्ची के सर पे रख दो। वो सहाबी ले गए, उसके सर पे चादर रख दिए। तो एक सहाबी ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हातिम ताई की बेटी है, ईमान नहीं लाई है, मुसलमान की बच्ची नहीं है, वो मुसलमान की बेटी नहीं है। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, ए लोगों सुनो, बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी होती है। बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी होती है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, मेरे साथियों, मेरे अजीज बच्चों, इसलिए बेटियों से मोहब्बत करो, ये नबी की सुन्नत है। अल्लाह के रसूल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटी थी। हजरत सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत उम्मे कुलसूम, हजरत रुकैया और हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, ए लोगों बेटियों से मोहब्बत करो, मैं भी बेटियों का बाप हूं, मेरी भी 4 बेटी है, और कुर्बान जाओ, बेटे की शादी करो, बेटे का निकाह करो, जन्नत की बशारत नहीं है, बेटी की शादी करोगे जन्नत की बशारत है। देखिए, बेटा का शादी कीजिए, बेटा को बिल्हाइए, बेटा को बिहा करवाइए, जन्नत की बशारत नहीं है, जन्नत की बशारत नहीं है। लेकिन सुनो मुसलमानों सुनो, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, जिनकी 2 बेटी हो, कितनी बेटी हो? 2 बेटी हो, और वो बच्चों के साथ में अच्छा सलूक किया गया हो, उसकी अच्छी परवरिश की गई हो, फिर वो दोनों बच्ची बड़ी हो गई, एक दीनदार लड़का देखकर बेटी का बाप उसका निकाह कर दे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, उस बेटी के बाप के और मेरे दरमियान में जन्नत में सिर्फ 2 उंगलियों का फासला होगा। ये जो उंगली के दरमियान में फासला है ना, अल्लाह के रसूल ने इशारा फरमाया, ये सिर्फ 2 उंगलियों का फासला होगा, ये बेटी का बाप होगा, ये मैं रहूंगा, वो मेरे करीब रहेगा। जिसकी 2 बेटी हो, 3 बेटी हो, 4 बेटी हो, 2 बेटी हो, 3 बेटी हो, 4 बेटी हो, उसकी अच्छी परवरिश करे, अच्छा सलूक करे, अल्हम्दुलिल्लाह अदब सिखाए, अखलाक सिखाए, फिर उन बच्चियों की शादी कर दे, जन्नत की बशारत है। इसलिए मुसलमानों, नौजवानों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी बेटियों से मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह। कितने लोग बेटियों से मोहब्बत करेंगे? हाथ उठाओ इंशाअल्लाह, मैं देखना चाहता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखिए बच्चा सब भी हाथ उठा दिया, हाथ तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे बच्चे भी कल होकर जवान होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, नबी के सुन्नत के मुताबिक ये भी निकाह करेगा, अल्लाह इसको भी औलाद अता फरमाएगा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी अपने बेटों का, अपनी बेटियों का निकाह करेगा। तो इसलिए मुसलमानों, नौजवानों, अपनी बेटियों से मोहब्बत करो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हम ये नहीं कहते कि बेटों से मोहब्बत मत कीजिए, बेटों, अब यह कि बेटी के सामने बेटे को तरजीह देना, बेटी को हकीर नजरों से देखना, बेटी को बोझ समझना, ये नादानी है, ये नादानी है। यहां करता क्या लोग, 5 बेटी हो गई, पहले 5 बेटी हो गई घर में, 6ठे नंबर पे ये को बेटा हुआ, आए मुन्ना। अब माँ बाप है कि मुन्ना ही है, बाप गया बाजार बरदहा चौक गया, मुन्ना के लिए को रसगुल्ला लिया और रसगुल्ला लेके पॉकेट में डाला, आई जो 4-5 गो बेटी थी इसके लिए लिया पापड़। क्या लिया बोलो? पापड़। पापड़ कैसे का मिलता है? 2 रुपया 5 रुपया में पापड़ ले लिया। अब मुन्ना के लिए क्या लिया? पापड़ लेकर और रसगुल्ला लेकर घर आया। अब तमाम बेटियां जमा हो गई, अब्बा क्या लाए, अब्बा क्या लाए, हटो ये पापड़ लो, जाओ उधर जाओ। अब बताया, बुलाया बेटा मुन्ना को, ए बेटा मुन्ना इधर इधर ले बेटा, गुगु को। ये नाइंसाफी है कि नहीं? बोलो भाई, नाइंसाफी है कि नहीं?
قربان جو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا لوگوں اپنی بیٹیوں سے محبت کرو، میں بھی بیٹی کا باپ ہوں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا میں بھی بیٹیوں کا باپ ہوں، 4 بیٹی قربان جاؤ۔ مسلمانوں، نوجوانوں، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بیٹوں سے محبت مت کیجیے، بیٹوں سے بھی محبت کیجیے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، بیٹا اللہ کی نعمت ہے، بیٹا اللہ کی نعمت ہے، لیکن بیٹی جانتے ہو اللہ کی نعمت بھی ہے، اللہ کی رحمت بھی ہے، اور قربان جاؤ بیٹی باعث نجات بھی ہے۔ بیٹی نعمت بھی ہے، بیٹی برکت بھی ہے۔ بیٹا صرف نعمت ہے، برکت نہیں ہے۔ بیٹی برکت ہے۔ جس گھر میں بیٹی پیدا ہو جائے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اس گھر میں اللہ پہلے بیٹی پیدا ہو جائے۔ شروع میں مان گئے نوجوان بیاہ کیا، اب گھر کے اندر میں 1 سال کے بعد بچے کی ولادت ہوئی، تو پہلے بیٹی پیدا ہو جائے تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اللہ اس گھر میں روزی میں، دانے میں، رزق میں 10 گنا برکت عطا فرما دے گا، 10 گنا برکت عطا فرما دے گا۔ اس لیے مسلمانوں، بیٹی کسی کی بھی ہو، بیٹی یہودی کی ہو، بیٹی نصرانی کی ہو، بیٹی عیسائی کی ہو، بیٹی ہندو کی ہو، بیٹی مسلمان کی ہو، ہر بیٹی کی قدر کرو، ہر بیٹی کو عزت دو، اللہ تمہیں عزت دے گا۔ اس لیے ہمارے یہ بیٹیوں کا مدرسہ ہے، یہ بچیوں کا مدرسہ ہے، مدرسہ عائشہ صدیقہ، الحمدللہ۔ تو میرے بھائی یہ بیٹیوں کا مدرسہ ہے، تو انشاءاللہ اس مدرسے کو ہم لوگ بنائیں گے۔ کتنے لوگ بنائیں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں، انشاءاللہ میں دعا کروں گا۔ الحمدللہ، ہاتھ اٹھائیے، انشاءاللہ میں دعا کروں گا۔ الحمدللہ، واہ بھائی واہ، یہ سارے لوگ تیار ہو گئے کہ ہم لوگ بیٹیوں کا مدرسہ بنائیں گے۔ تو میرا کہنے کا غرض یہی ہے میرے بھائی، یہ مدرسہ عائشہ صدیقہ میں بہت سارے کام باقی ہے۔ کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ مدرسہ، مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجد کس کا گھر ہے؟ اور مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے، مدرسہ اللہ کے رسول کا گھر ہے، اور وہ بھی بیٹیوں کا مدرسہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، نہ جانے کتنی غریب بھائی کی بیٹی اس میں پڑھتی ہے، نہ جانے کس یتیم بچی یہاں پر پڑھتی ہے۔ اس لیے مسلمانوں، نوجوانوں، دنیا میں یہ دولت، یہ زمین، یہ کوٹھی، یہ بلڈنگ، یہ عمارت، یہ سونا، یہ چاندی، سب تو یہی رہ جائیں گے، سب یہی رہ جائیں گے۔ خالی ہاتھ آئے ہو، خالی ہاتھ چلے جاؤ گے۔ کفن میں جیب نہیں ہوتا۔ کفن میں جیب ہے؟ کفن میں جیب نہیں ہے۔ ابھی پرسوں میں رانچی میں تھا، آپ یقین نہیں کریں گے، منبر رسول پہ کھڑا ہوں، اللہ جھوٹ نہ بلائے، پرسوں 15 تاریخ کو رانچی میں تھا۔ جانتے ہیں جب میں نے کلیکشن شروع کیا 1 کروڑ 13 لاکھ روپے چندہ ہوا، مسجد کا جلسہ تھا، 1 کروڑ، ہاں دینے، میں لیتے لیتے تھک گیا، بیٹھ گیا، 1.5 گھنٹہ میں بیٹھ گیا، دینے والے نہیں تھکے، وہ لوگ دیتے رہا۔ مسلمانوں جگو، کب جگو گے؟ میرا اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں دولت دیا ہے، مال دیا، میرے راستے میں خرچ کرو، تم خرچ کرتے رہو گے، ہم تمہیں دیتے رہیں گے، دیتے رہیں گے، خرچ کرتے رہو، دیتے رہیں گے۔ اگر تم روک لو گے تو ہم بھی روک لیں۔ تو خرچہ کرنے میں فائدہ ہے کہ روکنے میں فائدہ ہے؟ بولو بھائی۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، بخیل جنتت نہیں جابے، بخیل جنتت، اچھا بخیل জানেন না আপনারা? বখিলের 4 কোয়ালিটি, বখিলের 4 কোয়ালিটি। কত কোয়ালিটি বখিলের? করো কত কোয়ালিটি? 4 गिनती करो। बखील कितना हुआ? कंजर, कंजूस, मक्खी चूस। कंजूस जन्नत में, बोलो भाई ना, कंजूस जन्नत में नहीं जाएगा। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, अगर वो नमाजी हो तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया जितना नमाज पढ़ना हो पढ़ ले, अगर वो बखील है जन्नत में नहीं जाएगा। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, अगर वो कुरान पढ़ने वाला हो तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया जितना कुरान पढ़ना हो पढ़ ले, अगर वो बखील है जन्नत में।
ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ اگر وہ روزہ رکھنے والا ہو تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جتنا روزہ رکھنا ہو رکھ لے، اگر وہ بخیل ہے جنت میں نہیں جائے گا۔ اس لیے مسلمانوں سخی بنو، میرا اللہ سخی ہے، سخاوت کو پسند کرتا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں دیا ہے، خرچ کرو پھر تمہیں دیں گے، میرے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ کمی ہم میں ہے، ہم لینا نہیں جانتے ہیں، اللہ تو دینے کے لیے ہے۔ میرا رب دے رہا ہے، میرا رب نواز رہا ہے۔